वालेकुम अस्सलाम। यहूद व नसारा दो अलग अलग कौमें हैं तो बनी इसराइल दोनों, लेकिन यहूद अलग हैं और नसारा अलग हैं। यहूद यानी यहूदी यानी बनी इसराइल, और नसारा कहते हैं नसरानियों को यानी ईसाई यानी ईसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले। हालांकि दोनों बनी इसराइल में से हैं, लेकिन नसरानी असली बनी इसराइल नहीं रहे। यहूद आज भी अपनी असली हालत में मौजूद हैं, क्योंकि यहूदी धर्म में कोई भी बाहर से आकर यहूदी धर्म इख्तियार नहीं कर सकता, बल्कि नसरानी अपनी दावत को पूरी दुनिया में फैलाते हैं और कोई भी शख्स उनकी दावत को कबूल करके ईसाई बन जाता है। यही वजह है कि वो बनी इसराइल असली हालत में मौजूद नहीं रहे, लेकिन यहूदी आज भी अपने एक बाप से पूरी दुनिया में असली हालत में मौजूद हैं। ये सबसे पुरानी कौम है जो आज भी अपनी असली हालत में मौजूद है और बहुत बड़ी कौम है। यहूदी कहते हैं याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद को। अब चूंकि याकूब अलैहिस्सलाम का एक लक़ब इसराइल था और वो कन्नन के रहने वाले थे, यानी फिलिस्तीन के। याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल था, इसलिए उनकी औलादें बनी इसराइल कहलाई। चूँकि 12 औलादें थी, 12 कबीले बने और उनसे फिर बहुत बड़ी नस्ल तैयार हुई, इसलिए उन सबको बनी इसराइल कहा जाता है। याकूब अलैहिस्सलाम के दादा इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम से इसहाक थे और इसहाक की औलाद ये याकूब थे। याकूब अलैहिस्सलाम की 12 औलादें थी, जिनमें से एक का नाम यहूद था। उसी से इस कौम की पहचान बनी। और जो सबसे छोटे थे वो बिन्यामीन नाम था उनका। और बिन्यामीन और यूसुफ अलैहिस्सलाम एक ही माँ से थे, दोनों सगे भाई। बाकी और औलादें दूसरी बीवी से थी, लेकिन सारी औलादें दोनों बीवियों से नहीं थी, बल्कि दोनों बीवियों यानी दोनों सगी बहनें थी। वो पहले ये हलाल था कि 2 सगी बहनों से निकाह कर सकते हैं। याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने मामू की लड़की से शादी की थी। वो एक अलग कहानी है, मैं अलग से बताऊंगा। मामू ने फराट किया था। बहरहाल फिर बाद में दोनों 6-6 साल के खिदमत के एवज महर में उन्होंने और दोनों बहनों को अपने निकाह में ले लिया। लेकिन मामू ने अपनी दोनों बेटियों को एक एक लौंडी दी थी, गुलाम लौंडी। वो गुलाम लौंडी दोनों बहनों ने अपने शौहर याकूब अलैहिस्सलाम पर हिबा कर दी थी। उनसे भी औलादें हुई थी। ये सारी औलादें मिलाकर 12 बनती हैं। वो 12 भाई जो हैं, अब ये बहुत लंबी दास्तान है, अगर पूरी सुनाने बैठो तो सुबह हो जाएगी। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम बिकते बिकाते जो है मिस्र पहुंचे और वहां पे गुलामी की जिंदगी गुजारते गुजारते 14 साल तक जिंदा में भी गुजारे, यानी कैद खाने में। और उसके बाद फिर जो है वो अजीज मिस्र बन गए और अपने भाइयों को बुलाया और समंदर किनारे उनकी बस्ती बसाया। और इस तरह वो एक बड़ी कौम बन गई वहाँ की और वलीज़ादा कहलाते रहे। लेकिन बाद में खिब्तियों ने, उन्हीं की हुकूमत थी मिस्र में, लेकिन बहुत बाद में खिब्तियों ने बगावत कर दी जो वहाँ के असली बाशिंदे थे, क्योंकि ये तो बाहर से आए हुए थे। और जो यूसुफ अलैहिस्सलाम से पहले अजीज मिस्र था और बादशाह था, वो अरब का था और वहाँ पर कब्जा करके अपनी हुकूमत कायम किया था और वहाँ के खिब्ती कौम को वो गुलाम बना लिया था और उन पर हुक्मरानी करता था वो। तो बाद में यूसुफ अलैहिस्सलाम के बहुत बाद जो है वहाँ के असली खिब्ती कौम थी, जो उन्होंने बगावत कर दिया और बनी इसराइल का तख्ता उलट दिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों की जो वहाँ पे कबीले बन गए थे, 12 भाई थे, 12 कबीले बन गए थे, उनसे लाखों की तादाद में औलादें थी। तो बाद में जो है वहाँ का जो फारानी घराना था, कबीला खिब्ती, उसने बगावत कर दी और इन लोगों को कैदी बना लिया, बनी इसराइल को। और मिस्र के तख्त सल्तनत पे जो भी बैठता था उसे फिरौन कहते थे, क्योंकि वो फारानी थे और फारानी कबीला था उनका, खिब्ती कौम कहलाती थी। लेकिन उसमें एक कबीला फारानी था, उस फारानी कबीले का कोई न कोई शख्स उस तख्त सल्तनत पर बैठता था, तो वो फिरौन कहलाता था। तो ये
مدتوں غلامی کی زندگی گزارے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان پر مہربانی کی اور وہاں پر موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے چنگل سے بنی اسرائیل کو آزاد کیا، مگر انہوں نے سرکشی کی، 40 سال تک صحرا میں بھٹکتے رہے۔ اللہ تعالیٰ کی لعنت پڑی، کیونکہ بددل اور بزدل قوم تھی، غلامی کی زندگی گزار چکی تھی۔ پھر ان کی اولادیں بڑی ہوئیں، وہ غلامی کی زندگی نہیں گزاری تھی، دوسری نسل تیار ہوئی، انہوں نے فلسطین آزاد کرایا اور وہاں پر یہ لوگ رہے اور بسے۔ اس کے بعد پھر سن 782 قبل مسیح میں بخت نصر نے، جو عراق کا رہنے والا تھا، بیبیلونین کہتے تھے اس کو، اس نے حملہ کر دیا فلسطین میں، 6 لاکھ فلسطینیوں کو قتل کیا اور 6 لاکھ فلسطینیوں کو یعنی بنی اسرائیل کو بھیڑ بکری کی طرح ہاک کر لے گیا، اور فلسطین کی ایک اینٹ کو بھی سلامت نہیں چھوڑا۔ اسی دوران جب فلسطین کی بستی اجڑ گئی تھی، تبھی عزیر علیہ السلام کا اس بستی سے گزر ہوا اور ان کے دل میں خیال آیا کہ اللہ تعالیٰ اس بستی کو دوبارہ کیسے بنائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے عزیر علیہ السلام کو موت دے دیا اور 100 سال کے بعد ان کو واپس زندہ کیا۔ میں بہت شارٹ میں بتا رہا ہوں، اشارے دیتے ہوئے جا رہا ہوں۔ اور 130 سال تک بیبیلونیا میں بخت نصر نے بنی اسرائیل کو قیدی بنا کر رکھا، کیپٹیوٹی میں غلام بنا کر۔ پھر فارس کا یعنی ایران کا جو بادشاہ تھا ذوالقرنین، اس نے حملہ کیا بیبیلونیا پر یعنی بغداد پر، اور فلسطینیوں کو آزاد کیا اور کہا جاؤ تم اپنا آبا و اجداد کا شہر دوبارہ بساؤ فلسطین، اور بخت نصر کو جو ہے شکست دی اور بیبیلونیا کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ اس کے بعد جو ہے عیسیٰ علیہ السلام جب اسی قوم میں بھیجے گئے بنی اسرائیلیوں میں، تو جو رومن ٹائٹس تھا اس نے بہت ظلم کیا عیسیٰ علیہ السلام پر، اور عیسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ میں بنی اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑ بکریوں کی تلاش میں آیا ہوں، میری دعوت کو غیر قوم میں نہیں لے جانا۔ یعنی اس پہلے جتنے بھی رسول بھیجے جاتے تھے یا نبی، وہ صرف ایک قوم کے لیے خاص ہوتے تھے۔ عیسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل قوم کے لیے رسول بنا کر بھیجا تھا، غیر قوم کے لیے نہیں۔ لیکن رومن ٹائٹس نے، جس نے اپنے خیال میں عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھایا تھا، بعد میں عیسیٰ علیہ السلام پر وہ ایمان لے آیا اور کہنے لگا کہ وہ تو رسول تھے، وہ کوئی عام انسان نہیں تھے۔ جب اس کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تو تلافی کے طور پر اس نے یہ کام کیا، عیسیٰ علیہ السلام کی دعوت کو غیر قوموں تک یعنی پوری دنیا تک پہنچانا شروع کر دیا۔ اس طرح عیسائی ایک الگ قوم بن گئی۔ یہ سب رومن ٹائٹس کی وجہ سے ہوا۔ تو یہ بہت شارٹ کر کے میں نے اشارہ دیتے ہوئے جو ہے ایک دم لا کر اینڈ پہ کھڑا کر دیا اور پوری وجہ بتا دی۔ آڈیو لمبی ہو گئی، لیکن اگر میں اس کی ڈیٹیل میں جاؤں، میرا انگوٹھا بھی درد کرنے لگا ہے، اور حافظے کے مطابق میں نے شارٹ کٹ میں بتایا ہے، حالانکہ بڑی تفصیل سے بتا سکتا ہوں، صبح ہو جائے گی بتاتے بتاتے، وہ بھی حافظے کے مطابق۔